बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अब बोलना होगा और अकल का ताला खोलना होगा। मियां नवाज शरीफ और इमरान खान साहब के दरमियान असल वजह तनाज़ा शबाना थी, है या रहेंगी, इस बात का आज हमने फ़ैसला करना है। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये शबाना का क्या चक्कर था, और साथ तो मियां साहब ने कहा है कि अगर उन्हें इमरान खान साहब की तरह अदालतों से इंसाफ मिल जाता तो आज वो हवा में उड़ रहे होते, और उसके साथ साथ जो हमारा मुल्क है वो तरक्की की राह पर गामज़न होता। तो पहले बात करते हैं शबाना की। अगर शबाना, जिसका नाम मैं आज यहाँ पर आपके सामने ले रहा हूँ, जो पुराने लोग हैं, ख़ास तौर पर जो अखबार पढ़ने के शौकीन हैं, थोड़े पुराने अखबार कंघालिए, आपको बखूबी मालूम हो जाएगा कि इमरान खान साहब और मियां नवाज शरीफ के दरमियान जो असल वजह थी वो वजह थी शबाना। अब पुराने लोग तो जानते हैं, लेकिन नौजवान नस्ल को आज हमने बताना है कि वो शबाना आखिर क्या वजह थी जिसकी वजह से हमेशा मियां नवाज शरीफ और इमरान खान साहब के दरमियान ठनी रहती थी। मियां नवाज शरीफ और इमरान खान साहब का ताल्लुक़ बहुत पुराना है। मियां साहब जिमखाना क्लब में इमरान खान के साथ क्रिकेट खेलते थे, और ये उस दौर की बात है जिस वक्त इमरान खान साहब के पास होता था मोटरसाइकिल, जबकि मियां साहब के पास होती थी रेड कलर की स्पोर्ट्स कार। आज जो हवा में उड़ने की बात कर रहे हैं वो उस वक्त भी स्पोर्ट कार में आते थे जब लोगों के पास शायद साइकिल भी नहीं होती थी। मियां साहब और इमरान खान साहब के दरमियान हमेशा से जहाँ पर उनकी पहले दोस्ती भी थी, और लेकिन एक चपकलश उनके दरमियान हमेशा रही कि मियां साहब जब क्रिकेट खेलने आते थे तो उनका जो उस वक्त तरीक़ाकार था वो कोई आज से मुनफरिद नहीं था। वो बाकायदा तौर पर जो उनको बॉलर्स होते थे, जो उनको गेंदें कराते थे, उनको वो कहते थे कि जब मैं बैटिंग करने आऊँ तो आपने थोड़ी मेहरबानी करनी है और उनको स्लो गेंदें करवानी है ताकि वो अच्छी तरह से हिटिंग कर सकें। आप ये कहते हैं कि यहाँ पर अंपायर्स को ख़रीदा जाता है। अंपायर्स को ख़रीदते थे या नहीं ख़रीदते थे ये एक अलग मामला है, लेकिन मियां साहब उस वक्त भी पूरी टीम ख़रीद लिया करते थे। लेकिन मसला जो था वो मसला था शबाना का, जिसकी तफसील मैं इसके बाद आपको एंड पे थोड़ी सी बताऊंगा। उसकी वजह से जो इमरान खान साहब हैं वो उनके काबू में नहीं आते थे, और इमरान खान साहब शुरू से ही बहुत अच्छे फास्ट बॉलर थे, और उनकी कोशिश यही होती थी कि मियां साहब को ज़्यादा से ज़्यादा बाउंस कराए जाएं और यॉर्कर मारे जाएं, उन्हें आउट किया जाए। ये एक बड़ा लंबा सिलसिला था और एक बहुत लंबा किस्सा है जो कि अगर मैं इसको छेड़ूं तो शायद कई घंटे इस पर लग जाएं। लेकिन जहां पर मियां साहब की इमरान खान साहब के साथ शबाना की वजह से जो चपकलिश थी, उसके साथ साथ उनकी एक अच्छी दोस्ती भी थी, और उस दोस्ती का जो नतीजा है वो आप शौकत खानम हॉस्पिटल की सूरत में देख सकते हैं। जी हाँ, शौकत खानम हॉस्पिटल अगर आप जाएं तो आपको वहाँ पर पहले ही राहदारी में कुछ तस्वीर नज़र आएंगी। वहाँ पर नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब की तस्वीर लगी हुई है, और साथ एक तस्वीर लगी हुई है जिसमें मियां नवाज शरीफ साहब इमरान खान को एक गिफ्ट के तौर पर जो लैंड दे रहे हैं हुकूमत की तरफ से, और उसी ज़मीन के ऊपर शौकत खानम हस्पताल की तामीर की गई। लिहाजा ये मियां साहब और इमरान साहब के जो गिले शिकवे हैं वो बहुत ज़्यादा पुराने हैं, और इन्हीं गिले शिकवों को वो आज कौम के सामने दोहरा रहे हैं। अब मियां साहब का ये कहना है कि जिस तरीके से इमरान खान साहब को अदालत में रिलीफ मिल रहा है, उन्हें अगर ये रिलीफ दिया जाता तो आज उनके कदम ज़मीन पर नहीं आसमानों पर होते। तो ये एक ऐसा उनकी तरफ से बयानिया है जो कि हमेशा उनकी तरफ से पेश किया जाता है, जिसकी तर्जमानी
مریم نواز شریف صاحبہ بھی بخوبی کرتی ہیں۔ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ سیسیلین مافیا اور گاڈ فادر کے بیانات جو کہ عدلیہ کی جانب سے ایک میاں نواز شریف صاحب پر ٹیگ لگایا گیا تھا، اس کو اب آپ کو ہٹانا ہوگا، اور جو ترازو کے دو پلڑے ہیں ان پلڑوں کو برابر کرنا ہوگا۔ لیکن اس وقت جو اگر قانونی نقطے پر اگر بات کی جائے تو جو صورتحال اس وقت بنی ہوئی ہے، میاں صاحب اس وقت سپریم کورٹ سے اور اعلیٰ عدالتوں سے سزا یافتہ ہیں، اور اس وقت وہ حکومت کو اور قانونی اداروں کو مطلوب ہیں۔ لہٰذا اگر میاں نواز شریف صاحب یہ چاہتے ہیں کہ انہیں عدالتوں سے کوئی بڑا ریلیف مل جائے تو شاید اس کے لیے کوئی باقاعدہ ایک نئی قانون سازی کرنی پڑے گی، یا کوئی نیا میثاق جمہوریت یا NRO دینا ہوگا۔ لہٰذا یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا آپ سادہ سمجھ رہے ہیں۔ تو لہٰذا جو میں نے شروع میں بات کی شبانہ کی، اب میں شبانہ پہ تفصیلی گفتگو کرنے جا رہا ہوں۔ شبانہ ہمیشہ سے میاں نواز شریف اور عمران خان صاحب کے درمیان وجہ تنازع رہی۔ جس شبانہ کو آپ سمجھ رہے ہیں، اس وقت میرا اس شبانہ کے بارے میں یہاں پر کوئی بیان دینا نہیں ہے۔ میں یہاں پر بات کر رہا ہوں شبانہ روز محنت کی۔ یہ وہ محنت ہے جو کہ عمران خان صاحب کی طرف دیکھ لیجئے اور میاں صاحب کی جانب آپ ایک نظر ڈال لیجئے۔ عمران خان صاحب ہر وقت شبانہ روز محنت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، چاہے وہ قانون سازی کا معاملہ ہو یا کوئی اور مسئلہ۔ عمران خان صاحب کی اس وقت اگر میڈیکل رپورٹس کی بات کی جائے تو جس طرح سے وہ ایکسرسائز کرتے ہیں تو ان کی بلڈ اور دیگر ٹیسٹ ایسے ہیں جیسے کوئی 25 سال کا جوان ہو، نہ کہ آپ یہ کہیں کہ ان کی عمر تو 70 سال سے بھی زیادہ نظر آتی ہے۔ لہٰذا عمران خان صاحب کو شبانہ روز محنت کرنے میں کوئی دقت پیش نہیں آتی۔ لہٰذا ایک طرف وہ ایک شہر میں جلسہ کرتے ہیں، پھر اسی وقت وہ دوسرے شہر میں بھی چلے جاتے ہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے اڑتے اڑتے۔ پہلے جہانگیر ترین صاحب کا ہیلی کاپٹر استعمال کیا جاتا تھا، اب آئے روز نہ صرف وہ میٹنگز کرتے ہیں بلکہ سوشل میڈیا پر بھی ایکٹیو ہیں۔ لیکن میاں نواز شریف صاحب تنظیم سازی کی بات ہو یا شبانہ روز محنت کی بات ہو، اتنے ایکٹیو نظر اب نہیں آتے۔ باؤجی اس وقت بہت زیادہ مشکلات اور صحت کے لحاظ سے طرح طرح کے مسائل کا شکار ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی جو خوراک ہے وہ بہت زیادہ مرغن غذائیں کھاتے ہیں، اور باقاعدہ طور پر یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کی جو پسندیدہ غذائیں ہیں وہ لاہور سے ان پر لاکھوں کروڑوں روپے کا خرچہ ہوتا تھا۔ ٹکے نہاری اور اس طرح کی چیزیں وہ لاہور سے باقاعدہ طور پر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ صرف مری جاتی تھی؟ نہیں، مری نہیں، باقاعدہ طور پر ان کے لیے پاکستان اور لاہوریوں کا جو مشہور کھابہ ہے وہ لندن جاتا تھا۔ لہٰذا جو میاں نواز شریف صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان وجہ تنازع ہے، وہ ایک دفعہ میں پھر کہوں گا، وہ شبانہ روز محنت ہے۔ اب صرف باتوں سے کام نہیں چلے گا، اب کچھ کر کے دکھانا ہوگا۔ اور اس وقت جو ملک کے حالات ہیں، آنے والے دنوں میں صرف وہ پارٹی رہ جائے گی جو کچھ ڈیلیور کر سکتی ہے۔ اگر وہ پارٹی جو کچھ ڈیلیور کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی، صرف وعدے لے کر ایک دفعہ پھر حکومت میں تو آ جائے گی، لیکن اگر انہوں نے عوام کو ریلیف نہ دیا تو جو بھی پارٹی ہو، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو، نون لیگ ہو، یہ عوام ان کا نام و نشان مٹا دے گی۔ لہٰذا ہم دیکھیں گے میاں صاحب کی جو خواہش ہے کہ عدالت کی جانب سے انہیں کوئی ریلیف مل سکے، کیا آنے والے دنوں میں مسلم لیگ نون عدلیہ پر اسی طرح چڑھائی کرتی رہے گی یا ڈکٹیشن دیتی رہے گی، یا کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے گا؟ اس کا ہم سب کو انتظار رہے گا۔ انشاءاللہ آنے والے ویلاگ میں آپ کے سامنے نئی نئی خبریں رکھتے رہیں گے۔ آپ دیکھتے رہیے، اب بولنا ہوگا عقل کا تالا
کھولنا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔